बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, नूर मकदम कत्ल केस में मज़ीद इंकशाफात सामने आए हुए हैं। इस कत्ल में पुलिस ने जानबूझकर या तो मीडिया से छुपाया या जानबूझ के उन्होंने आंखें बंद की हैं। इस कत्ल में एक अहम किरदार ज़ाहिर जाफ़र की बहन अमीरा जाफ़र का भी है। बताया जा रहा है कि अमीरा जो है वही नूर मुकद्दम की जो है वो सहेली थी, और आखिरी बार जो 18 जुलाई को नूर मुकद्दम उनके घर पे गई वो अमीरा के इसरार पे गई। चूँकि अमीरा ने नूर मुकद्दम को कहा कि मेरा भाई जो है वो आपके लिए बड़ा बेचैन है, आपको मिलना चाहता है, उसकी हालत बड़ी गैर है, उसको आप आके मिलें, ज़रा तसल्ली दें। तो नूर मुकद्दम के बारे में बताया जाता है कि कुछ अरसे से पहले से वो इससे ब्रेकअप कर चुकी थी, इससे अपना ताल्लुक तोड़ चुकी हुई थी। लेकिन अमीरा जाफ़र जो है जो उसी दिन जो है वो लंदन की फ़्लाइट से वापस चली जी गई थी। तो वो भी अपने भाई के साथ इस कत्ल में मुलव्वस थी। जैसा कि हमने आपको बताया कि अदालत भी अब तो ये कह चुकी है कि ऐसे शवाहिद मिल चुके हैं कि मुलज़म के वालिदैन यानी असमत आदम जी और उनके शौहर जो हैं ज़ाकिर जाफ़र इस कत्ल में एआनते जुर्म में शरीक हैं, और इतना रिकॉर्ड अदालत के सामने आ चुका है जिससे ये साबित होता है कि वो जुर्म में शरीक हैं, लिहाजा उनकी ज़मानत नहीं दी जा सकती। लेकिन अमीरा जाफ़र जो मुलज़म की बहन है उसको नज़रअंदाज कर दिया गया है, क्योंकि वही वो कॉलर है जिसने नूर मुकद्दम को दोबारा ज़ाहिर जाफ़र के करीब आने पे मजबूर किया, और 18 जुलाई को नूर मुकद्दम जो है वो ज़ाहिर जाफ़र के घर पे आई, फिर दोनों जो है वो इकट्ठे भी रहे। तो इस हवाले से ये चीज़ें जो सामने आ रही हैं, लेकिन उम्मीद है कि पुलिस जो है वो अमीरा को जो है वो भी शामिल तफ्तीश करेगी। और ये भी कहा जा रहा है कि नूर मुकद्दम की एक सहेली जो थी वो भी उनके साथ थी, लेकिन इस वक़ूआ के बाद जो है वो फौरी फ़्लाइट से वो बैरून मुल्क रवाना हो गई हैं, और अभी तक पुलिस को ये भी नहीं पता चल रहा वो किस मुल्क गई हैं और कहाँ गई हैं। लेकिन अमीरा जाफ़र जो सगी बहन है मुलज़म की, वो लंदन चली गई हैं, और उनकी पहले से फ़्लाइट बुक थी, यानी ये तय था कि इन्होंने क्या करना है, और ये जो भी मज़मूम इनका प्रोग्राम था उसको हतमी तकमील तक पहुंचा के वो वापस चली गई। अब इंटरपोल के ज़रिए चाहिए पुलिस को कि अमीरा को भी वापस बुलाए, जिस तरह उसके वालिदैन को पकड़ा गया है, अमीरा जाफ़र को भी शामिल तफ्तीश किया गया है कि उसने क्यों कर मजबूर किया कि नूर मुकद्दम को दोबारा ज़ाहिर जाफ़र के पास आने के लिए। और फिर इसके अलावा ये भी मालूम हुआ है कि ये जो ख़ानदान है जाफ़र ब्रदर्स, इनके जो थेरेपी सेंटर हैं इनमें बड़ा इनकी जो है अंडरग्राउंड बिल्कुल स्लीपिंग पार्टनर के तौर पे इनकी पार्टनरशिप है। कई लाहौर में, कराची में और बड़े शहरों में जो थेरेपी सेंटर हैं जो नफ्सियाती मरीज़ों का बज़ाहिर इलाज करते हैं, जिसमें ख़वातीन ज़्यादा होती हैं, और फिर वहीं से उनको फांस लिया जाता है। और ज़ाकिर जाफ़र जो है, अभी आप देखें कि ज़ाहिर जाफ़र जो है उसकी शादी अभी तक नहीं हुई। कहा जाता है कि ये ख़ानदान जो है वो अपनी दौलत का इतना हरीस है कि उसने इस वजह से इसकी शादी नहीं की कि कहीं इनको दौलत की तकसीम का मामला ना पड़ जाए। लेकिन अब चूँकि पहले इनका ये ख्याल था कि जैसे मैंने पहले भी कहा कि चमड़ी जाए दमड़ी ना जाए, लेकिन अब उन्होंने खजाने के मुंह खोले हुए हैं कि किसी तरीके, चूँकि अब खुद फंसे हुए हैं। अगर तो इनका सिर्फ ये नाखलफ नाफरमा बरदार बेटा फंसा होता तो यकीनी तौर पर ये सुकून में होते, लेकिन अब चूँकि खुद उनका बेटा जो है लेकिन चूंकि खुद अब बेटे के साथ साथ खुद भी अब जेल में है, गर्मी और हवस को बर्दाश्त कर रहे हैं, और वहाँ के जो एहलकार हैं, वहाँ के जो नंबरदार हैं, आपको पता है जेल में नंबरदार होते हैं जो ऐसे रिकॉर्ड याफ्ता और खौफनाक किस्म के जो मुलजमान होते हैं जिनको डील नंबरदार करते हैं। तो उनके रवैये देखकर अब उनको भी ये एहसास हो रहा है कि ख़जाना रख के क्या करना है, लिहाजा ख़जाने के मुंह खोले जाएं, किसी न किसी तरीके से उनके साथ सुलह कर दी जाए। और नाजरीन, मैं आपको यहाँ पे ये भी बता दूं कि बैकडोर जो इनकी जो पॉलिसी चल रही है वो सुलह के लिए है, और एक ताकतवर शख्सियत जो है वो इसके लिए सरगर्म है कि किसी तरीके से ये सुलह हो जाए, और उसके लिए उसने काफ़ी होमवर्क भी मुकम्मल कर लिया है। लेकिन देखते हैं ये क्या होगा। इसके लिए मैं आपको मज़ीद इस पर मैं काम करके आपको बताऊँगा कि वो सुलह कब और क्यों और कैसे हो सकती है। और इसके अलावा नाज़रीन जाफ़र ब्रादर ने एक और बारीक काम किया हुआ है, और वो बारीक काम है कि गूगल के ज़रिए सोशल मीडिया को कंट्रोल किया जाए। अब मैं खुद इसका शिकार हुआ हूँ कि नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से जो वीडियो शेयर की जाती है, या तो उसको ये बैन करवा देते हैं, या उसको पर उसका जो है उसके व्यूअर्स जो है वो उनको लिमिटेड कर दिया जाता है, उसके ऊपर इश्तिहारात नहीं चलने दिए जाते।
تو گزشتہ روز ایسا ہوا کہ ہر 5-10 منٹ کے بعد جو ہے وہ ویڈیوز ریموو ہو رہی تھیں. تو یہ ایک واردات ہے جعفر برادرز کی پیسے کے زور پہ. حالانکہ یہ گوگل کا جو نعرہ ہے کہ جی ان کا یہ آزاد میڈیا ہے، لیکن یہ ایک انسانی حقوق کا مسئلہ ہے جس کو اجاگر کیا جا رہا ہے پاکستان میں سوشل میڈیا پہ خاص طور پہ. لیکن جعفر برادر چونکہ بڑی کام کرنے میں شہرت رکھتے ہیں اور ان کے پاس پیسہ بھی ہے اور ان کے پاس تعلقات بھی ہیں، اور اپنے تعلقات کو استعمال کرتے ہوئے وہ گوگل پہ بھی وہ سوشل میڈیا پہ بھی اثر انداز ہو رہے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ پولیس پہ بھی اثر انداز ہو رہے ہیں. لیکن چونکہ جیل کے معاملات جو ہیں وہ وزیر اعظم کی طرف سے جو صوبائی وزیر ہیں جیل خانہ جات کے فیاض الحسن چوہان، ان کی یہ ذمہ داری ڈالی گئی کہ کہیں بھی کسی طریقے سے بھی ان کو کوئی سہولت نہیں ملنی چاہیے. اور وہاں پہ اب تک معاملات بہتر ہیں کہ ان کو کافی ٹف ٹائم دیا جا رہا ہے. اور مصدقہ اطلاعات کے مطابق ملزم جو ہے وہ اس کو نمبرداروں نے 2-3 مرتبہ 2-3 لگائی بھی ہیں اچھی خاصی، تاکہ اس کو احساس ہو کہ وہ وہاں پہ مہمان نہیں ہے، وہ وہاں پہ کسی کا وہاں پہ ایسا مہمان نہیں ہے کہ اس کو وہاں پہ آئس اور کوکین فراہم کی جائے. اور اس وقت بڑا ٹف ٹائم ان کو اڈیالہ جیل میں دیا جا رہا ہے. لیکن ان کا جو پیسہ ہے، ان کے جو تعلقات ہیں، ان کو استعمال کرتے ہوئے جعفر برادر جو ہیں وہ صلح کے لیے بھی سرگرم ہیں، اور دوسرا سوشل میڈیا کو قابو کرنے کے لیے بھی سرگرم ہے، اور تیسرا پولیس کو قابو کرنے کے لیے بھی سرگرم ہے. لیکن عدالت کا جو فیصلہ آیا ہے ان کی ضمانت منسوخی سے متعلق، اس فیصلے نے ابتدائی طور پہ ان کے تابوت میں کیل ٹھونک دی ہے کہ ان کو ایک لمبی سزا ہو سکتی ہے. لیکن جب طاقتور حلقے اس میں آ جائیں گے اور صلح کے لیے جو ہے وہ چکر چلایا جائے گا، تو پھر میرا خیال ہے ساری جو سزائیں جو ہیں جو ضمانت منسوخ دری کی دری رہ جائیں گی. لہٰذا میں آپ کو ساتھ ساتھ وہ بھی بتاتا چلوں گا. لیکن اس وقت جو معاملہ ہے وہ میں نے آپ کو ساری ڈیٹیل بتائی ہے کہ کیا چل رہا ہے، کہ جو امیرہ جعفر جو ہیں وہ کس طریقے سے بچ کے نکل گئی ہیں، اور پولیس کیا اس کو شامل تفتیش کرے گی. اصولی طور پہ تو امیرہ جعفر کو واپس بلانا چاہیے اور اس کو شامل تفتیش کیا جانا چاہیے، چونکہ امیرہ جعفر ہی ہے جس نے نور مقدم کو دوبارہ اس جال میں پھنسایا. میں نے آپ سے یہ بات شیئر کی تھی کہ وہ کون ہے جس نے نور مقدم کو دوبارہ ظاہر جعفر کے چنگل میں پھنسایا. تو وہ ہے امیرہ جعفر، ذاکر جعفر کی بیٹی، ظاہر جعفر کی بہن. تو وہ چونکہ اسی روز ٹکٹ لے کے لندن بھاگ گئی ہے، اب اس کو واپس لایا جانا ضروری ہے. چونکہ ہمارا قانون کمزور ہے اور لندن کا قانون مضبوط ہے، چونکہ ہم نواز شریف کو نہیں لا سکے تو ہم امیرہ جعفر کو کیسے لائیں گے. لیکن خواہش کا اظہار تو کرنا چاہیے، ہماری لا منسٹری کو خط لکھنا چاہیے کہ جی امیرہ جو ہے یہاں پہ ایک بہیمانہ لرزہ خیز قتل میں ملوث ہے، لہذا اس کو پاکستان بھیجا جائے. اور لندن والے بھی جو ہیں وہ اس کو بڑے اہمیت دیتے ہیں انسانی حقوق کو. مجھے یقین ہے کہ وہ ہو سکتا ہے اس معاملے میں تعاون کریں اور ملزمہ کو پاکستان کے حوالے کر دیں. اور ناظرین، آپ کو یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ سینیٹر شیری رحمان صاحبہ جو ہیں انہوں نے انسانی حقوق کی قیمہ کمیٹی جو ہے سینیٹ کی، اس میں اس کا اظہار خیال کیا ہے کہ یہ جو لرزہ خیز قتل ہوتے ہیں، بہیمانہ قتل ہوتے ہیں، اس میں اکثر جب پولیس ٹریک پہ آ جاتی ہے ملزمان کو سزا دلوانے کے لیے تو دونوں فریق صلح کر لیتے ہیں. لہٰذا ایسی ترامیم لائی جائیں کہ ایسی وارداتوں میں ریاست جو ہے وہ مدعی بن جایا کرے تاکہ صلح کا امکان ہی نہ رہے. یہ بات تو ان کی اچھی ہے لیکن فی الحال تو ایسا قانون نہیں ہے. ریاست ویسے مدعی بن سکتی ہے لیکن ریاست چونکہ مدعی نہیں ہے، نور مقدم کا باپ اس میں مدعی ہے. اور ناظرین، جو پہلی اس کیس میں ڈنڈی ماری گئی تھی، اب دیکھیں یہ کیس تو دہشت گردی کا بنتا تھا، چونکہ انتہائی بے دردی سے قتل کیا گیا تھا نور مقدم کو. اس کا سر دھڑ سے جدا کیا گیا، پھر اس کے ساتھ اس نے جو سلوک کیا، بے حرمتی کی، میت کی، اس کے سر کی بے حرمتی کی. پولیس نے انتہائی باریکی سے انسداد دہشت گردی ایکٹ کا ذکر بھی نہیں آنے دیا اور اس کی شک بھی نہیں لگائی، حالانکہ اصولی طور پہ لگنی چاہیے تھی. لیکن اگر عثمان مرزا پہ انسداد دہشت گردی کی شک لگ سکتی ہے تو یہ تو اس سے بڑا واقعہ تھا، اس پہ تو لازمی طور پہ لگنی چاہیے تھی. لیکن پولیس ڈنڈی مار گئی اس میں اور اس شک سے اس کو بچا لیا. اب دیکھیں آگے کیا چل کے ہوتا ہے. لیکن میرا کام ہے کہ آپ کو باخبر رکھوں، کہ بتاؤں کہ جعفر برادرز کیا کر رہے ہیں، امیرہ جعفر جو ہے وہ کیوں بھاگ گئی، اور نور مقدم کا قتل کروانے میں کس کس کا ہاتھ ہے. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.